बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और सुनाए मेरे दोस्त, क्या हाल है आपके? उम्मीद है आप खैरियत से। अगर आप मुस्कुरा रहे हैं तो यकीनन ये अच्छी बात है, आपकी सेहत की भी आपकी ज़िंदगी के लिए बहुत अच्छी है। और अगर आप मुस्कुरा नहीं रहे तो मुस्कुराया करें। यूट्यूब वैसे तो बहुत ज़्यादा पुराना नहीं है, लेकिन मैं छोटा सा एक बच्चा हूँ पर काम करूँगा बड़े बड़े के असाइन रखते हुए अब कन्वेंशनल मीडिया को पीछे छोड़ दिया है और एक वीडियो सर्विस प्रोवाइडर के अलावा अब करियर प्रोवाइडर भी बन गया है और लोग अपने करियर तलाश कर रहे हैं इस प्लेटफॉर्म पे। वैसे भी एम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, तो इसको देखते हुए ये एक अच्छा करियर मूव है। लेकिन पाकिस्तान में यूट्यूब को ज़्यादा अर्सा नहीं हुआ, देखते ही देखते यूट्यूब पाकिस्तान में आया और छा गया है। हाँ, ये बात ठीक है, चंद साल पहले इस पर पाबंदी लगी, बिल्कुल वैसे ही जैसे बिखरे हुए बच्चे को घर से बाहर निकलने पाबंदी लग जाती है, वैसे ही हमारे यूट्यूब पे जाने पे पाबंदी लग गई थी। लेकिन गवर्नमेंट अबू के मना करने के बावजूद हम बच्चे बाहर यानी यूट्यूब पे घूम आया करते थे, प्रॉक्सी लाकर घूम लिया करते थे। प्रॉक्सी और वीपीएन नामी दो दहशतगर्द इन लोगों को घूम लिया करते थे। ऐसे वीपीएन और प्रॉक्सी नामी दो दहशतगर्द हमारे माशरे में घुस गए और इन्होंने बहुत अच्छी तरह से तबाही की माशरे की, और माशरे को वो कुछ दिखा दिया जो नहीं दिखाना चाहिए था। लेकिन ये एक अलग टॉपिक है, इस बारे में अलग से बात करूँगा। अभी हमारा मौजू है फेस यूज़ और माशरे में बढ़ता हुआ जो बिगाड़ आ रहा है यूट्यूब पे, खासतौर पे यूट्यूबर के दरमियान जो बिगाड़ आ रहा है। हमारे यहाँ यूट्यूब पे एडिकेट्स ना होने के बराबर है। इसकी मेन वजह ये है कि हमारी यूट्यूब ज़्यादा पुराना नहीं है और यूट्यूब की तालीम वैसे नहीं हुई जैसे होना चाहिए थी, तो इसीलिए हमारे यहाँ काम कम होता है और शोर ज़्यादा होता है। लोग कम काम करते हैं और शोर करते हैं कि यार फलाने ने हमारा काम छोड़ दिया, फलाने ने ये कर दिया, फलाने वो कर दिया। मैं कहूँगा काम करो, शोर ना करो। पाकिस्तान में यूट्यूब ज़्यादा पुराना नहीं है बनिस्बत आपके पड़ोसी मुल्क है। पड़ोसी मुल्क में इंटरनेट पेनिट्रेशन उनकी आबादी के लिहाज से पाकिस्तान से पसंद ज़्यादा है, इसीलिए पाकिस्तान में सब्सक्राइबर्स हैं। नाज़िर भाई के सबसे ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं और वो भी ज़्यादा कहते हैं 2 मिलियन या 2.5 मिलियन के आसपास, बस इतने ही सब्सक्राइबर हैं। लेकिन पड़ोस में इस दाढ़ी वाले 12 मिलियन सब्सक्राइबर हैं, तो 12 मिलियन कितना होता है? 1 करोड़ 2 लाख से ज़्यादा लोग सब्सक्राइबर हैं। तो हमारे यहाँ 1 मिलियन से ज़्यादा जिसके हो जाएं वो बस अपने आप को पता क्या चीज़ समझना शुरू कर देता है। हालांकि भाई 5-5 मिलियन आपके पड़ोस वालों के 5-5 मिलियन सब्सक्राइबर वाले काफ़ी ज़्यादा हैं। तो हमारे यहाँ इंटरनेट पेनिट्रेशन इतनी नहीं है, इस वजह से सब्सक्राइबर हमारे यहाँ निस्बतन कम है। सेकेंडली आप ये बात भी देखें कि उर्दू लैंग्वेज या हिंदी लैंग्वेज इंडियन से इसको कहते हैं, हालांकि दोनों एक ही चीज़ है, ज़्यादा फ़र्क नहीं है इनमें। क्या फ़र्क है ये मैं आपको पढ़ कर बताऊँगा। ये एक मौजूद है और बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रोवर्शियल मौजूद है, तो इसीलिए आपका कंपटीशन इस लैंग्वेज में भी कम है। अब कंपटीशन कम है, सुनने वाले फिर भी कम है, थोड़े से कम है निस्बतन इंग्लिश लैंग्वेज के, क्योंकि इंग्लिश लैंग्वेज समझने वाले लाइक पूरी दुनिया में आपको मिल जाएंगे। तो इस लैंग्वेज के सुनने वाले समझने वाले ज़्यादा ही हैं, लाइक 1 अरब तो पर इंडिया के बाद ये है 20 करोड़ पाकिस्तान के। लेकिन पॉपुलेशन डेंसिटी जो है वो इतनी इतना नहीं। इंग्लिश लैंग्वेज की डेंसिटी पूरी दुनिया में चली गई है, समझने वालों की डेंसिटी। तो इंग्लिश लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा कंपटीशन है निस्बतन उर्दू या जो भी आप हिंदी लैंग्वेज जो भी कहें आप। रज़ा सामो ने पिछले दिनों बात की कि सक्सेस का कोई भी शॉर्टकट नहीं होगा, और उन्होंने बिल्कुल सही कहा, सक्सेस का कोई भी शॉर्टकट नहीं है। आपको सक्सेस चाहिए, इसका शॉर्टकट ये नहीं कि आप कहें कि फलाने ने मेरी कॉपी कर ली, फलाने ने मेरी कॉपी कर ली, और हर एक से लड़ना शुरू कर दें। सक्सेस ऐसा नहीं मिलती। तो देखने वाले साफ साफ बोलेंगे कि यार ये बंदा जो है ना रो रहा है, सिर्फ अटेंशन सीख कर रहा है और कुछ भी नहीं। तो इस तरह अटेंशन नहीं मिलती यूट्यूब के ऊपर। अगर आपको अटेंशन चाहिए कि जो अटेंशन के जायज़ तरीके हैं वो तरीके आप इस्तेमाल करें, उससे आपको अटेंशन फ्री मिल जाएगी, वरना वैसे आपको अटेंशन नहीं मिल सकती। जो रोना धोना, लड़ाई झगड़ा करना, इससे ये तो होगा पूरी अटेंशन तो मिलेगी, यार ये बहुत ही टोटू बंदा है, इस तरह की अटेंशन तो मिलेगी। इसके अलावा आपको कोई भी अटेंशन नहीं मिलने वाली।
اچھا یہ طریقہ بھی پہلے کسی حد تک چلتا تھا، اب یہ طریقہ نہیں چلتا. یوٹیوب بدل رہا ہے، یوٹیوب کی عوام سمجھدار ہو رہی ہے. آپ تو یہ نہ سنیں کہ جناب آپ کے سبسکرائبر بہت ہیں تو جو آپ بولیں گے وہ مان لیا جائے گا اور بڑی بیوقوف عوام. نہیں بھائی، عوام اتنی بھی بیوقوف نہیں ہے جتنی آپ نے سمجھ لی ہے. یوٹیوب پہ آنے والے سمجھدار ہیں. آپ اپنے آپ کو دیکھ لیں، کیا آپ ایک دم سے بیوقوف بن جاتے ہیں؟ نہیں نا، ایسا نہیں ہوگا. تو آپ ہی اپنا دماغ یوز کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ نہیں کرتے. کہتے ہیں اتنا میں دماغ یوز نہیں کرتا، میرے پاس دماغ نہیں ہے. اور یہ سب کے پاس دماغ ہے مجھے پتہ ہے آپ کے پاس ماشاء اللہ بہت دماغ ہے. تو آپ یوز کرتے ہیں تو آپ اپنے آپ کو دیکھیں. تو جب جتنا آپ یوز کرتے ہیں اتنا یا اس سے زیادہ ہی دوسرا یوز کرتا ہے. اس لیے یہ جو ٹیکٹکس ہیں اٹینشن سیکنگ ٹیکٹکس کے رونا دھونا اور لڑائی جھگڑا کرنا، یہ سب یوز نہیں ہوتا ہے. تو آپ جب یوٹیوب کے اوپر ویڈیو بنائیں تو آپ یہ دیکھیں کہ کاپی اور انسپریشن میں کیا فرق ہے بنیادی طور پہ. اب چونکہ میں ایک ایم ایس کا اسٹوڈنٹ رہا ہوں، مجھے ہم لوگ کیا کرتے تھے پیسے چھوٹا ہو، ایک لائن ہو 2 لائن ہو ٹھیک ہے بس کافی ہے. اگر ایگزیکٹ کاپی کرتے تو ہم ایک تو اس کو کوٹیشن مارکس سے پتہ لے کہ یار کسی اور کا اٹھایا ہوا ہے. ٹھیک ہے، میننگ اور ورڈ کسی اور کے لیے میں کوٹیشن مارکس میں ہیں اور ساتھ میں اس کو آپ ان لائن سائٹیشن بھی دیتے تھے. آپ بتاتے کہ کتاب فلانے نے یہ بات فلانے نے کی ہے اور اس کا ریفرنس ہیڈ میں ہم دیتے ہیں. ٹھیک ہے، ایک ہوتی ہے پیرافریزنگ. پیرافریزنگ کیا ہوتی ہے کہ مطلب تو کسی اور کا ہے لیکن الفاظ آپ کے ہیں. ٹھیک ہے، سمجھ گئے؟ یعنی مطلب کسی اور کا ہوگا، الفاظ آپ کے ہوں گے. اس کو بھی سائڈ کرنا پڑتا ہے، اس کو بھی لائن سائٹیشن دینی پڑتی ہے، لیکن کوٹیشن مارکس ہم نہیں لگاتے کہ اس کا بھی ریفرنس دینا پڑتا ہے. ٹھیک ہے، کہ یہ لائن جو ہے یہ فلاں پیپر کی ہم نے اٹھایا ہے، اس کا مطلب ہم نے لیا ہے. ٹھیک ہے، یہی طریقہ آپ یوٹیوب ویڈیوز میں استعمال کریں گے کہ ایک تو آپ نے اپنے اسکورس کم کرنا ہے. سیکنڈلی آپ اپنے ڈسکرپشن میں آپ مینشن کر دیں گے اسپیشل تھینک ٹو دس یہاں سے ہم نے اٹھایا ہے. جب ہم ڈیزائن اسکول میں پڑھتے تھے تو ہمیں ہمارے ٹیچر نے کہا تھا دیکھو بھائی جو آپ کام کریں آپ یہ دیکھیں اگر آپ 50 to 70 سے زیادہ 50 to 70% سے زیادہ آپ کا اپنا کام ہے تب وہ کام اوریجنل کنسیڈر کیا جائے گا. اگر 30% سے کم کام ہے آپ کا اپنا تو سر یہ اوریجنلٹی نہیں ہے، یہ کاپی کیا آپ نے. ٹھیک ہے، یعنی اگر 10 منٹ کی ویڈیو ہے 3 منٹ ہی بس آپ نے بنائی باقی ساری ضرورت اٹھائی تو میرے بھائی یہ چوری کراتی ہے، یہ اوریجنلٹی نہیں ہے. ٹھیک ہے، اگر 10 منٹ کی ویڈیو میں 5 سے 7 منٹ آپ کا اپنا کام ہے پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ جناب کی ٹھیک ہے اوریجنلٹی ہے. کیا تو اس پوری میری آپ کے ویڈیو کا لبِ لباب یہ ہے سکسیس کا کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے. سکسیس میں آپ کو محنت کرنی ہے اور صرف محنت کرنی ہے. کسی پر الزام نہیں لگانا، کسی پر لڑائی نہیں کرنی، اپنے آپ کو WWE کا سپر اسٹار نہیں سمجھنا، اپنے آپ کو جان سینا بھی نہیں سمجھنا کہ بھائی میں لڑائی کروں گا اور مشہور نہیں. ایسا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، نہ ہی مینیپولیٹو، نہ ہی عوام میں پاگل نہیں. آپ مینیپولیشن کریں اور آپ کو جاننا پڑے. یوٹیوب کافی حد تک بدل رہا ہے، یوٹیوب کی عوام بھی چینج ہو رہی ہے، پاکستانی بھی سمجھ آ رہی ہے پاکستانی کو یار یہ ہوتا صحیح ہے اور یہ غلط ہے. لہٰذا اب پاکستان کو ویسے وہ سب کچھ نہیں کر سکتا، نہ یوٹیوب پہ سب کچھ کر سکتا ہے، نہ پاکستانی کے وہ سب کچھ کر سکتا ہے جو پہلے پر ہے. اسی لیے اپنے طنز، اپنے تانے، اپنے گالیاں اور جو کچھ دوسری یوٹیوبر کرتے ہیں ان سب سے دور رہیں. کمیونٹی گائیڈلائنس پڑھیں یوٹیوب کی، کیا کہتا ہے یوٹیوب کے فیئر یوز کیا ہوتا ہے بھائی یہ بھی پڑھ لیں، فیئر یوز پالیسی پڑھ لیں ہم. تو میں اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ آپ اپنا بہت خیال رکھیں گے اور جس طرح آپ ابھی مسکرا رہے ہیں اس طرح مسکراتے رہیں گے، ہنستے اور کھیلتے رہیں گے.